सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। देखिए जी, पहले तो मुझे मुराद सईद बज़ाते ख़ुद एक इंतहाई कमज़ोर और मज़ाहिया ख़ेज़ इंसान लगते हैं, जो पिछले 2 साल से छुपे हुए हैं। छुप के जगह-जगह अपनी लोकेशन बदल के, कभी वॉशरूम से, कभी गाड़ी की डिग्गी से अपने बयानात देते हैं। और उन्होंने जो ये जानिसारान इमरान ख़ान की तहरीक शुरू की है, उन्होंने पेशावर के एक मुकामी हॉल में से स्टार्ट लिया, जिस हॉल की कैपेसिटी 700 लोगों की है। वो 700 लोग जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की हुकूमत होते हुए इतनी स्ट्रॉन्ग, मतलब 3/4 अक्सरियत के साथ वो असेंबली में बैठे हुए हैं, हर चीज़ के ऊपर वो काबिज़ हैं। तो ये 700 लोग जब उन्होंने कल नारेबाज़ी भी की है और मुराद सईद की टूटी-फूटी बातों को वाह-वाह भी की है, वो जब तक पैदल इस्लामाबाद पहुँचेंगे तो उनमें से 70 बंदे भी नहीं होंगे। और अगर ये 70 बंदे इनक़िलाब लाएँगे और इस तरह की डरपोक लीडरशिप इनक़िलाब लाएगी, जो खुद सामने नहीं आती। मुराद सईद साहब ने जो ये तहरीक लॉन्च की है, इसमें ना चीफ़ मिनिस्टर साहब ने हाज़िरी दी है, ना जुनैद अकबर साहब जो सूबाई सदर हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के, उन्होंने हाज़िरी दी है। उनके इर्द-गिर्द उन्हीं की तरह गैर संजीदा और गैर फ़ाल सियासी वर्कर्स थे, जिनकी सिर्फ़ और सिर्फ़ शोर-शार मचाने की आदत है, लेकिन हतमी ग्राउंड पे वो नहीं आएँगे। ये वही मुराद सईद है जिसने 9 मई को लोगों को जीएचक्यू पे चढ़ाई करने की ताकीद की, उसके बाद खुद छुप गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुज़ुर्ग ख़ातून जो कि कैंसर की मरीज़ हैं, वो आज तक 2 साल हो गए हैं जेल भुगत रही हैं। बेशतर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के वर्कर्स, लीडर्स, ख़वातीन वो जेल भुगत रहे हैं और पुख्तूनख्वा के कितने सैकड़ों वर्कर्स अभी भी 9 मई के इनके जो वो बचकाना बयानात थे उसकी वजह से जेल में हैं। तो मुराद सईद साहब पहले तो खुद सामने आएँ, जैसे इनकी बाकी पार्टी लीडर्स ने बेल ली है, ये भी बेल लें और इस तहरीक को खुद लीड करें। जब तक तहरीक का कोई लीडर नहीं होता, और अगर के एक तहरीक का लीडर मुराद सईद होगी, तो मैं आपको पहले से बता दूं कि वो तहरीक किसी हाल में नहीं चल सकती। जैसे इनकी बाकी सारी बुरी तरह फ्लॉप हुई हैं इनके प्लान्स, ये आने वाला प्लान भी इनका बुरी तरह फ्लॉप होगा। और इंतशार की जो बात आपने की है, इंतशार की बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि पार्टी धड़ों में टूट गई है। एक धड़ा दूसरे धड़े की डिसीजन को सपोर्ट नहीं करता, और इससे मुझे लगता है कि आने वाली इनकी जो पॉलिटिकल मुहिम होगी वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगी। देखिए जी, हर जो अगर दहशतगर्दी होती है हम उस पे बात करते हैं, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होती है हम उसमें हिस्सा लेते हैं। रमज़ान से पहले हमने हर डिस्ट्रिक्ट में अपने जलसे किए हैं, बहुत बड़े साइज़ के जलसे हैं। लेकिन इमरान खान साहब की रिहाई की तहरीक हम नहीं चला सकते। वो तहरीक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के वर्कर्स और लीडर्स को चलानी है। ये वो लोग हैं जो अपने वर्कर्स को 5,000 रुपए दे के पुख्तूनख्वा से खाने का या जॉब का उनको झांसा दे के इस्लामाबाद लेकर आते हैं, और इस्लामाबाद डी चौक में उनको बेयार व मददगार छोड़ देते हैं। पिछली दफ़ा यही हुआ ना कि लीडरशिप सारी भाग गई, वर्कर्स को ना दाएँ का पता था, ना बाएँ का पता था, ना उनको ज़बान आती थी, ना उनको रास्ता आता था, और फिर उसके बारे में उनको जो अरेस्ट कर दिया गया, या ना उनके पास घर जाने के पैसे थे, बहुत मुश्किलात से वो लोग वापस पहुँचे हैं। ये बातें लोगों ने सुनी हैं, ये बातें हर डिस्ट्रिक्ट में वापस गई हैं, घर-घर, गाँव-गाँव लोगों ने देखा है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जो हुकूमत अभी बैठी हुई है अली अमीन साहब की सरबराही में, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ एक मनी मेकिंग मशीन है, मनी मेकिंग एक्सरसाइज़ है। वो अपने ज़ाती फ़वाइद बहुत अच्छे तरीके से पूरे कर रहे हैं। किसी को गाड़ी चाहिए, किसी को बंगला चाहिए, किसी को कितनी परसेंटेज की कट चाहिए, किसी को पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स करानी है। हमारे सूबे में कभी इतनी स्पीड के साथ पोस्टिंग्स ट्रांसफ़र्स नहीं हुई अफ़सरों की जितनी आजकल हो रही हैं, क्योंकि हर ट्रांसफ़र और हर पोस्टिंग के ऊपर लाखों करोड़ों रुपए एक्सचेंज होते हैं। तो ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने फ़ायदे के लिए बैठे हुए हैं, ना ये ख़ान साहब को रिहा करना चाहते हैं, और ना इनके पॉलिटिकल इंटरेस्ट को सूट करता है कि ख़ान साहब जेल में रहें। ख़ान साहब जब जेल में रहेंगे तो ये अपने आप को लीडर कहेंगे, और ये उसी लीडरशिप का नाम जो है उसको बदनाम करके अपने लिए इन काले करतूत में लगे हुए हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ जो इन लोगों का ये के अज़ाइम थे कि उन्होंने उनको 93 सीटें सूबाई असेंबली में दी हैं,
اور ایک وائٹ واش قسم کا الیکشن ان کے لیے مینوور کیا گیا ہے، جو مولانا صاحب بھی کہتے ہیں، شیرپاؤ صاحب بھی کہتے ہیں، ایمل ولی خان بھی کہتے ہیں، اور ساری صوبے کی جتنی بیشتر لیڈرشپ ہے وہ کہتی ہے کہ 2024 کے الیکشنز انتہائی رگڈ تھے پی ٹی آئی کے فیور میں. تو آپ دیکھیں یہ ایک دوسرے پہ خود ہی الزام تراشی کر رہے ہیں. تیمور جھگڑا صاحب کے اوپر پارٹی نے انٹرنل آڈٹ کمیٹی بٹھا دی ہے. شکیل خان کو اپنے عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے. 2 دفعہ ہیلتھ منسٹر کو بدلا گیا ہے. اب ہم سننے میں آ رہے ہیں کہ 2 اور وزراء کو تبدیل کیا جا رہا ہے. عاطف خان، شاہرام خان اور اسپیکر صاحب جو ہیں، اسد کیسر صاحب جو ہیں، وہ صوبائی حکومت کی پرفارمنس سے نالاں ہیں. صوبائی حکومت نے اب تک بجٹ میں 2 یا 2.5 مہینے رہ گئے ہیں. 2024 2025 کا جو اے ڈی پی ہے، جو ان کا اپنا آفیشیل ویب سائٹ ہے، انہوں نے صرف 21% ڈیولپمنٹل بجٹ یوٹیلائز کیا ہے. باقی جو 80% بجٹ ہے وہ کہاں جا رہا ہے؟ وفاق سے بار بار پیسے مانگ رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب کے اوپر یہ انگلی اٹھا رہے ہیں. تو جو پیسے صوبے کے پاس ہیں، جو دستیاب ہیں، وہ کیوں نہیں لگ رہے؟ ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے، ان کے پاس ول نہیں ہے، یا یہ کرنا نہیں چاہ رہے، اور یہ پیسے کہیں ان کی جیبوں میں جا رہے ہیں اور کہیں خان صاحب کو رہا کرنے کی جو یہ ٹوٹی بجی تحریک ہے اس میں جا رہے ہیں. دیکھیں obviously ہم دیکھیں گے کہ وہ کون لوگ ہیں، لیکن ہمارے بڑوں نے کبھی بھی کسی کے لیے پارٹی کے دروازے بند نہیں کیے. یہ 102 103 سال پرانی تحریک ہے، یہ باچا خان بابا کی تحریک ہے، پختون ولی کی تحریک ہے. ہم اس میں، یہ ہماری پارٹی نہیں ہے، یہ سب پختونوں کی پارٹی ہے. اور جو آئیڈیالوجی عوامی نیشنل پارٹی لے کے چل رہی ہے، سب پختونوں کی آئیڈیالوجی ہے. ہاں، ہماری یہ سیاسی تربیت ہے کہ ہم کسی کے پیچھے بلو دا بیلٹ باتیں نہیں کرتے. تو کل وہ ہمارے آمنے سامنے آ کے کمرے میں بیٹھ جائیں، ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی. لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کے میرے کولیگز ہیں، وہ ان میں سے چند ایسے ہیں کہ وہ ہر حد پار کر بیٹھے ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی اور پارٹی میں اپنا سیاسی سفر کیری آن کر سکیں گے. ڈیفینیٹلی دیکھیں، ہم تو بار بار کہتے ہیں کہ جب بھی پاکستان میں کوئی کام ہوتا ہے، ہماری بدقسمتی ہے، ملک کے دشمن بہت ہیں، جب بھی کوئی بڑا کام ہوتا ہے وہ ہونے سے پہلے متنازع ہو جاتا ہے. ہمارے اس میں دشمنوں کا ہاتھ ہوتا ہے. لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو حکومت ہے، جو اسٹیٹ ہے، اور اسٹیٹ ان دونوں کا مکسچر ہوتی ہے، ان کا کام ہوتا ہے کہ سب کو آن بورڈ لے کے چلیں، سارے اسٹیک ہولڈرز کو بریف کیا جائے، ان سے اوپینین لیا جائے. صرف ایک وہ بریفنگ نہ ہو، آپ ہماری بھی آواز سنیں، ہماری دلائل بھی سنیں، اور جب ایک کنسنسس کے ساتھ ایک کام ہوگا تو سب اس کام کو اون بھی کریں گے، اس کو پروموٹ بھی کریں گے. اور انشاءاللہ اگر یہ طرز عمل اپنایا گیا تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو ہمارے میگا پروجیکٹس کے اوپر ایک تنازع مچ جاتا ہے، اس طرح کے تنازعات پھر فیوچر میں ہوں گے. دیکھیں، مجھے تو ان مذاکرات کا سن کے ہنسی آتی ہے کہ وہ جو ٹرینڈ چلے ہیں، وہ جو باتیں ہوئی ہیں، وہ جو اے آئی جنریٹڈ تقریریں ہوئی ہیں کہ وہ نہیں بات کرے گا، نہیں مانے گا، نہیں لیٹے گا. تو وہ انفارچونیٹلی پھر وہ لیٹ ہی گئے اور بات کرنے کے لیے قائل ہو گئے. لیکن دیکھیں، یہ جس ڈائریکشن میں ملک کو لے کے جا رہے تھے، اپنے ورکرز کو لے کے جا رہے تھے، وہ بہت زیادہ ایک ملک کے لیے نقصان دہ موڑ تھا. اور ابھی بھی میں کہوں گی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے سے بہتر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آئے اور پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ بات کرے. پولیٹیکل لیڈرشپ کو اپنے سارے جو مسائل ہیں وہ پیش کرے، آل پارٹیز کانفرنس بلائے، اور پولیٹیکل لیڈرز کو کہیں کہ آپ ہمارا یہ مقدمہ لڑیں، جیسے کہ باقی ہوا تھا جو چارٹر آف ڈیموکریسی نے ایک دفعہ سویلین سپریمیسی کو پھر اس ملک میں لے کر آئے تھے چارٹر آف ڈیموکریسی کے تھرو. اس طرح کا وہ کریں تو ان کی بھی سیاسی ساکھ بچ جائے گی اور ملک کے لیے بھی بہتر ہوگا.